अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिनते नवाज और आप देख रहे हैं बिनते नवाज कुरानी की एजुकेशन। आज हमारे सबक का उन्वान है सूरह बकरा आयत नंबर 31 बिमा तजवीद और इजरा कवायद। आइए अपने सबक का आगाज ताउज़ तस्मीह की तिलावत से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकति फक़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ इन कुन्तुम सादिक़ीन। वअल्लम, वाव के ऊपर जबर है, जबर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं। लाम मुशद्दद है, मुशद्दद हर दो मरतबा पढ़ा जाता है, एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक। ठीक है, लाम मुशद्दद होने की वजह से पहली मरतबा आइन के साथ मिलाकर पढ़ा जाएगा और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक यानी जबर के साथ पढ़ा जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? वअल्लम, हमजा के ऊपर खड़ा जबर है, खड़े जबर को दो हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। दाल के ऊपर जबर है, बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ा जाएगा। ये हमजा हमजतुल वसल है जो दरमियानी कलाम में आने की वजह से हज़फ हो जाएगा। मीम को, जबर वाली मीम को लाम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। ठीक है, अब यहाँ मद बन रही है मद्दे मुत्तसिल वाजिब, क्योंकि कलमा एक है, कलमे में हुर्फ़े मद्दा में से अलिफ मद्दा मौजूद है और उसके फौरन बाद हमज़तुल क़त आ रहा है। ठीक है, तो इसमें यहाँ मद बनेगी मद्दे मुत्तसिल वाजिब, जिसकी मिकदार 4 से 5 हरकत है, लेकिन 5 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ना ज्यादा बेहतर है। हम इसे कैसे पढ़ेंगे? 5 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। ठीक है, कुल्लहा, अब यहाँ दोबारा लाम मुशद्दद है, मजबूती और जमाव के साथ पढ़ा जाएगा। इसके अलावा 2 मरतबा पढ़ा जाएगा, एक मरतबा काफ से मिलाकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक यानी जबर के साथ। अलिफ खाली से पहले किसी भी हर्फ के ऊपर जबर हो, ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है। अलिफ मद्दा को 2 हरकत की मिकदार खींचकर पढ़ते हैं। मीम मुशद्दद को हमेशा गुन्ने के साथ पढ़ते हैं। ठीक है, इसके अलावा मजबूती और जमाव के साथ पढ़ा जाएगा। अरदहुम, आइन के ऊपर जबर है, बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ा जाएगा। इसके अलावा वुस्ता हलक से पढ़ा जाएगा। ठीक है, अरदहुम नहीं पढ़ना हमने, आइन है, अरदहुम पढ़ना है। ठीक है, रॉ के ऊपर जबर होने की वजह से हम रॉ को मोटा पढ़ेंगे, ज़ात को हम इसके पूरे प्रॉपर मखरज के साथ पढ़ेंगे। ठीक है, मीम साकिन के बाद बके वजह 26 हुर्फों में से आइन आ रहा है, तो यहाँ पर इजहार शफवी का कायदा होगा, यानी हम मीम साकिन को इसके मखरज और सिफात के साथ खूब जाहिर करके पढ़ेंगे। समाई साकिनैन फी कलमतैन का पहला तरीका हो रहा है, वो इसलिए कि कलमे 2 हैं और इन 2 कलमों में 3 साकिन एक साथ जमा हो गए, जो कि पढ़ना नाजायज है। इन्हें जायज करने के लिए इज्तिमाई साकिनैन फी कलमतैन के पहले तरीके के मुताबिक अगर पहला साकिन हुर्फ़े मद्दा का हो तो हज़फ कर दिया जाएगा। ठीक है, असल में ये कलमा क्या था? अला अल मलाइकती। ठीक है, अला अल मलाइकती। ठीक, तो अब पहला साकिन क्या था? अला के अंदर खड़ा जबर था ना, हुर्फ़े मद्दा का कायम मकाम खड़ा जबर मौजूद था। ठीक है, खड़े जबर में मौजूद अलिफ खाली पहला साकिन हो गया, हुर्फ़े मद्दा के कायम मकाम खड़े जबर में छुपा अलिफ खाली। ठीक है, दूसरा साकिन ये हमज़तुल वसल और तीसरा साकिन ये लाम साकिन। अब तीनों को एक साथ पढ़ना नाजायज है, इसे जायज करने के लिए हमने इज्तिमाई साकिनैन फी कलमतैन के पहले तरीके के मुताबिक हुर्फ़े मद्दा को हज़फ कर दिया। ठीक है, तो जब हमने हुर्फ़े मद्दा को हज़फ किया तो जो अलिफ खाली था वो तो खत्म हो गया, बचा क्या? जबर। ठीक है, हमज़तुल वसल दरमियानी कलाम में आने की वजह से हज़फ हो गया। ठीक है, फिर हम इस लाम के जबर को हम तीसरे साकिन के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, तो हम कैसे पढ़ेंगे? अलल अलल। ठीक है, अलल मलाइकती। अब यहाँ दोबारा मद्दे मुत्तसिल वाजिब बन रही है, क्योंकि कलमा एक है, कलमे में हुरूफ़े मद्दा में से अलिफ मद्दा के कायम मकाम खड़ा जबर मौजूद है और खड़े जबर के फौरन बाद हमजा आ रहा है। ठीक है, हमज़तुल क़त आ रहा है। हमज़तुल क़त एक ऐसा हमजा होता है जो लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है, कभी भी किसी भी हालत में हज़फ नहीं होता। ठीक है, तो हम कैसे पढ़ेंगे? अलल मलाइकती फ़क़ाल अंबिऊनी। ठीक है, अलिफ खाली से पहले किसी भी हर्फ के ऊपर जबर हो, ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है, 2 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ा जाता है। अब यहाँ नून साकिन के बाद
حرف با آ رہا ہے تو یہاں اقلاب کا قاعدہ ہوگا، یعنی ہم نون ساکن کے آواز کو میم سے بدل کے اخفاء شفوی کے ساتھ ادا کریں گے. ٹھیک ہے. اب واو ساکن اس سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر پیش ہو ایسا واو واو مدہ کہلاتے ہیں. واو مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. یا ساکن اس سے پہلے کسی بھی حرف کے نیچے زیر ہو ایسی یا مدہ کہلاتی ہے. یا مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. ہم کیسے پڑھیں گے؟ فقال انبئونی. ٹھیک ہے. اسمائی باقی نیچے زیر ہے، زیر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھیں گے. سین ساکن ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے. ساکن حرف کے بعد اس کے مخرج میں رک جاتی ہے. یہاں مد بن رہی ہے مد متصل واجب، وہ اس لیے کہ کلمہ ایک ہے. کلمے میں حروف مدہ میں سے الف مدہ کے قائم الف مدہ موجود ہے اور اس کے فوراً بعد حمزۃ القطع آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر مد بن رہی ہے مد متصل واجب جس کی مقدار 4 سے 5 حرکت ہے، لیکن 5 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ بِأَسْمَاءِ. ٹھیک. ہَؤُلَاءِ. اب یہاں دوبارہ مد متصل واجب بن رہی ہے، وہ اس لیے کہ کلمہ ایک ہے. کلمے میں حروف مدہ میں سے الف مدہ کے قائم مقام کھڑا زبر موجود ہے اور کھڑے زبر کے فوراً بعد حمزہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے مد بنے گی مد متصل واجب جس کی مقدار 4 سے 5 حرکت ہے، لیکن 5 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے. یہاں بھی دوبارہ مد متصل واجب بن رہی کیونکہ کلمہ ایک ہے. کلمے میں حروف مدہ میں سے الف مدہ موجود ہے اور اس کے فوراً بعد حمزۃ القطع آ رہا ہے. حمزۃ القطع ایک ایسا حمزہ ہوتا ہے جو لکھا بھی جاتا ہے اور پڑھا بھی جاتا ہے، کبھی بھی کسی بھی حالت میں حذف نہیں ہوتا. تو ہم نے ان دونوں مدات کو یعنی ان تینوں مدات کو 5-5 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. ان کنتم صادقین. اب نون ساکن کے بعد بکے بچے 15 حروفوں میں سے کاف آ رہا تھا. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ اخفا ہوگا، یعنی ہم ناک میں گنگنی سی آواز کو چھپا کر پڑھیں گے. اور کیسے پڑھیں گے کہ نہ کامل ادغام ہو اور نہ کامل اظہار ہو، بلکہ ان دونوں کے درمیانی حالت ہو. ٹھیک ہے. اسی حالت کا نام اخفا ہے. ہم کیسے پڑھیں گے؟ تم. اب یہاں دوبارہ نون ساکن کے بعد 15 حروفوں میں سے تا آ رہا تھا تو یہاں بھی اخفا ہوگا. یہاں بھی ہم ناک میں گنگنی سی آواز کو چھپا کر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد بقیہ وجہ 26 حروفوں میں سے صاد آ رہا ہے تو یہاں پر اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا، یعنی ہم میم ساکن کو اس کے مخرج اور صفات کے ساتھ خوب ظاہر کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. صاد کے اوپر کھڑا زبر ہے اس لیے ہم اس کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. اس کے علاوہ صاد کے اوپر کھڑا زبر ہونے کی وجہ سے یہاں پر صاد حرف مخفف میں سے تھا نا، تو یہاں پہ تفخیم کا مرتبہ اول ہو رہا ہے تو ہم نے اس کو اس حساب سے موٹا کر کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. دال کے نیچے زیر ہے بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھا جائے گا. قاف کے نیچے زیر ہے بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھا جاتا ہے، لیکن آگے یائی ساکن ہے. ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے. ساکن حرف کی آواز اس کے مخرج میں رک جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یائی ساکن سے پہلے کسی بھی حرف کے نیچے زیر ہو ایسی یا مدہ کہلاتی ہے. یا مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے، لیکن آگے نون کا سکون عارضی وقت کی صورت میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر مد بنے گی مد عارض وقتی جس کی مقدار 2 4 6 حرکت ہے، لیکن 6 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے. تو اس لیے ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ صادقین. پیچھے سے ملا کے پڑھ لیتے ہیں. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العلي العظيم.